मोहम्मद अली सर का भी मैं एक लेक्चर सुन रहा था और बड़ी उसमें उन्होंने खूबसूरत बातें की हुई हैं, तो मैंने सोचा कि ये इस टॉपिक पे भी बात होनी चाहिए। और ये अक्सर इश्यूज़ आते हैं, हमारे पास भी आते हैं लोग लेके शादी के हवाले से, ख़ास तौर पे फीमेल्स की साइड से। तो उन्होंने बात बेसिकली की हुई थी कि मैरिज क्यों आजकल इतनी स्केरी बनती जा रही है, और ये जो ऑनलाइन रिश्ते और ऑनलाइन जो एप्स आजकल बनना शुरू हो गई हैं, जिसमें लोग एक दूसरे के साथ चैट करके एक दूसरे को ढूंढते हैं और उसके बाद फिर वो मिलते हैं, और फिर भी वो मैरिज जो है वो मैरिजेस वर्कआउट नहीं करती। और बाहर ये बहुत ज़्यादा ट्रेंड है, पाकिस्तान में तो शायद ये इतना नहीं है, लेकिन बाहर जो पाकिस्तानी लड़कियां बाहर रहती हैं वो बेसिकली इन चीज़ों के ऊपर बहुत ज़्यादा बिलीव करती हैं, और उनके पास वहाँ पे कोई ऐसा ऑप्शन होता भी नहीं है। उसकी वजह ये होती है कि एक बंदा जो बाहर रहता है, तो पाकिस्तान में भी अगर वो शादी करना चाह रही है तो ऑफ कोर्स वो उसको जानते तो नहीं होंगे। अगर वो अदर देन कज़न मैरिज या फैमिली से बाहर करना चाहते हैं तो वो भी उनके लिए अननोन होते हैं। तो वो ये प्रेफर करते हैं कि हम किसी सोशल मीडिया जो ये ऐप्स हैं रिश्तों की, इसके ऊपर हम बात कोशिश कर लेते हैं। तो अगर कोई वहाँ का मिल गया, पाकिस्तानी हो, तो उससे वहाँ पे मिल भी लिया जा सकता है, और उसके बाद फिर ये डिसाइड हो जाता है कि शादी करनी है नहीं करनी। अब इसके अंदर एक चीज़ जो मैं जिसके ऊपर बात करना चाहता हूँ वो ये है कि एक तो मैरिज जो है ना, मैरिज इज़ नॉट स्केरी। शादी जो है वो एक बड़ा खूबसूरत रिश्ता होता है, लेकिन हमारी जो इन्फ्लुएंसर्स हैं, ये जो आप अक्सर मीम्स पढ़ते रहते हैं, देखते रहते हैं, जहाँ पे बहुत ज़्यादा ये जो यूट्यूबर्स या ये जो इन्फ्लुएंसर्स हैं ना, जहाँ पे इन्होंने बहुत ज़्यादा इंडस्ट्री को एंटरटेन भी किया है ना, वहाँ पे इन्होंने बहुत ज़्यादा उनका बेड़ा गर्क भी किया है, जहन साजी भी एक कर दी है कि शादी को लेके स्टोरीज़ आए दिन सामने आती रहती हैं। और फिर ये लड़कियां जो हैं वो स्टोरी सुनती हैं, कभी किसी कज़न की कहानी सुन ली, कभी किसी दोस्त की कहानी सुन ली, कभी किसी तीसरे की कहानी सुन ली कि ऐसे हो गया, वो हो गया, रिश्ता टूट गया, डाइवोर्स हो गई, शौहर ये करता था, शौहर ऐसे इसमें इन्वॉल्व था, मारता था या और चीज़ों में इन्वॉल्व था। तो ये सारा जो है ना, ये बेसिकली पैकेज आजकल जो सोशल मीडिया आपको देता है, जिसकी वजह से आपका जो तवक्कल है एक तो वो नहीं होता। क्योंकि अब और तीसरी जो इसमें रीज़न है कि जो बॉलीवुड एक एरा है, उसने बेसिकली मूवीज़ दिखा दिखा के और ये ड्रामाज इस तरह के दिखा दिखा के, सोशल मीडिया ने ये रोल प्ले कर करके बेसिकली इस यंग जनरेशन की ये जहन साजी कर दी है कि अब कोई बंदा मर्ज़ी के बगैर शादी करना ही नहीं चाहता। यानी मर्ज़ी से अलावा, पसंद की शादी के अलावा। यानी जब तक मैंने बहुत ज़्यादा ऐसे लोगों को देखा है, मैंने बहुत ज़्यादा लोगों के ऐसे सेशंस किए जो काउंसलिंग के लिए आए थे, और दे आर नाउ 40 या वो 35 में चले गए, या वो अपना लेट 40s में हैं, और उन्होंने जब बताया कि जी हमारे रिश्ते नहीं हो रहे, तो रीज़न्स इसकी क्या बेसिकली होती हैं कि जब तक कोई आपको 100% पसंद नहीं आ जाता, आपने शादी नहीं करनी। जब तक मेरी ये जो अगर 10 चेकलिस्ट है ना मेरी, तो उसमें से अगर 9 भी मेरी पूरी हो रही हैं, अगर 8 चेकलिस्ट भी मेरी पूरी हो रही है ना, तो मैंने शादी नहीं करनी। क्योंकि वो 2 चीज़ें उसके अंदर नहीं हैं। वो 8 तो हैं जो मैं चाहता हूँ या चाहती हूँ, लेकिन वो 2 चीज़ें उसके अंदर नहीं हैं। अब ये जो हमारा माइंडसेट बना है ना, इसकी वजह से आप बिलीव करें कि पाकिस्तान में ये जितनी ख़वातीन हैं जिनकी शादियाँ नहीं हुई, वो इसी कैटेगरी में फॉल करी। इवन मेल कई दफ़ा इस तरह से रिएक्ट करते हैं। तो ये तो उन्होंने जहन साजी की, बॉलीवुड ने या आपके जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स हैं। जबकि आप देखें कि बहुत सारे ऐसे रिश्ते भी हैं जो अरेंज मैरिजेस की गई, लेकिन वो बड़े खूबसूरत अच्छे रिश्ते चल रहे हैं, प्यार भी है, मोहब्बत भी है, इज़्ज़त भी है, निभा भी रहे हैं एक दूसरे के साथ, और बड़ा एक दूसरे के साथ अच्छी अंडरस्टैंडिंग भी है। तो असल में उसके दूसरे फैक्टर्स भी हुआ करते थे। उसके फैक्टर्स ये हुआ करते थे कि वो मेच्योर थे थोड़े से लोग। यानी अगर आप एक आपने शादी की, आप बिल्कुल ठीक हैं, आप मेच्योर हैं, लेकिन अगर आपकी बीवी मेच्योर नहीं है, तो फिर आपके लिए मैरिज स्केरी है। आप उस शादी को अकेले तो नहीं चला सकते। या अगर आपकी बीवी बहुत मेच्योर है लेकिन आप जो है वो ठीक नहीं है, या आप उसको निभा नहीं पा रहे हैं सही से, लॉयल्टी के साथ, ऑनेस्टी के साथ, तो आपकी अकेली बीवी तो नहीं वो शादी चला सकती। तो मतलब आइदर वे वो जो शादी है, किसी एक की वजह से वो आपका वो सर का दर्द बन जाता है। और फिर यही किस्से कहानियाँ सुन के हम लोग जो है वो कहते हैं मैरिज इज़ स्केरी, हमें नहीं करना, और कुछ इसमें और भी रीज़न्स होती हैं, उन पे हम बाद में बात करेंगे। तो बेसिकली इसके अंदर होना ही चाहिए कि आप जब अपना माइंडसेट ये रख लेते हैं ना कि मुझे कोई मोहब्बत किसी से होगी ही तो मैंने प्यार शादी करनी है,
یا میں نے اس بندے کے ساتھ رہنا ہے اور میں 10 سال انتظار کر لوں گا یا کر لوں گی. اور پھر ایسے مطلب ٹائم کے اندر جہاں پہ آپ کے ساتھ کوئی سنسیئر ہی نہیں ہوتا, جو آپ کو لگ رہا ہوتا ہے 5 سال میں نے دیکھے ہیں کہ یہ لڑکیاں خاص طور پہ اس میں بڑی بیوقوف ہوتی ہیں. 5 سال 10 سال وہ ایک ہی بندے کے پیچھے, کیونکہ اس نے لارا لگایا ہوتا ہے کہ شادی کر لینی ہے, محبت اور وہ پتہ نہیں کیا کیا قسمیں دعوے اس میں کھائے ہوتے ہیں. اور جب ٹائم آتا ہے شادی کا یا نکاح کا یا آفیشیل اس کو ڈکلیئر کرنے کا, تو پتہ چلتا ہے کہ جی اس نے تو گھر میں بات تک نہیں کی ہوئی, اور یا اس کی مجبوریاں آ گئی ہیں سامنے. تو آپ کا وہ جو ٹائم تھا وہ بھی گزر گیا, اور دوسرا آپ نے جو ایک مائنڈ سیٹ آپ کا چینج ہی نہیں ہوا, یعنی ایک ہی بندے کو آپ نے سوچا ہوا تھا اور اس سے نہیں ہو سکی. تو یہ جو ایک ٹراما ہوتا ہے یہ بھی ایک بہت زیادہ آپ کے نفسیات کے اوپر اثر چھوڑتا ہے, اور بعد میں آپ موو آن ہی نہیں کر پاتے, خاص طور پہ جو لڑکیاں ہوتی ہیں. تو اس میں میرے خیال میں ہونا یہ چاہیے کہ آپ ایک تو یہ پیرنٹ سے بڑی میری گزارش ہے, اگر کوئی مجھے پیرنٹ دیکھ رہا ہے, کہ جب بھی یہ بچیاں جو ہیں وہ 25 26 27 کی ہونا شروع ہوتی ہیں تو ان کے ساتھ یہ بات کرنا شروع کیا کریں, ان سے پوچھا کریں. اگر آپ کو لگتا ہے اگر ان کی کوئی پسند ہے, پریفرنس تو یہ ہونی چاہیے کہ اگر ان کی کوئی پسند ہے آپ جا کے دیکھیں, اس کو پورا انویسٹیگیٹ کریں. اگر وہ ٹھیک ہے, کوئی اس میں گناہ نہیں ہے, کوئی اس میں ایسی عادت نہیں ہے بری, وہ کسی غلط چیز میں انوالو نہیں ہے, یعنی آپ نے اپنی 100% اسکروٹنی کر لی ہے, تو اس کے بعد اپنے بچے یا بچی کی آپ وہاں پہ شادی کر دیں. اور اگر ایسا نہیں ہے تو پھر اس کو سمجھائیں اور پھر اس کے لیے ایکسپلور کریں, کیونکہ یہ ایک ایسا ٹائم ہوتا ہے کہ اس کی وجہ سے کئی دفعہ ساری زندگی آپ کا بچہ یا بچی جو ہے وہ سفر کرتا ہے. اور میں نے ایسا دیکھا ہے, ایسے بہت سارے کیسز میں ہوا ہے. اور یہ جو سوشل میڈیا ایپس جو ہیں, آن لائن ڈیٹنگ ایپس جو ہیں, یا آن لائن رشتے کروانے والی جو ایپس ہیں, دے آر ناٹ ریلائبل. یہاں پہ تو حالات اتنے خراب ہیں کہ آپ کے محلے کے اندر ساتھ والے کے بارے میں آپ کو پورا نہیں پتہ ہوتا کہ اس کا سورس آف انکم کیا ہے, اس کی کیا چیز ہے کیا نہیں ہے. ابھی میں بڑی شاکنگ آپ کو ایک بات بتاؤں کہ میں ابھی کل ایک سیشن میں لے رہا تھا, تو لیڈی فرام جرمنی سے وہ لیڈی کا تعلق تھا, اور وہ کہتی ہیں کہ میری کیونکہ پریفرنس تھی پاکستانی لڑکے سے شادی کرنے کی, تو میں نے پاکستانی لڑکے سے جو ہے ہماری ایسی سوشل میڈیا کے اوپر بات چیت ہوئی, ہمارے خیالات کا ہم نے اظہار کیا, اور فائنلی وی ڈیسائیڈڈ کہ ہم اس کو ایک ایسے رشتے میں باندھ لیتے ہیں. اور اس کے بعد آن لائن نکاح کیا گیا, پھر خیر اس کی ڈاکومنٹیشن ہوئی, اور وہ دبئی وہ لڑکا ملنے آیا, پھر یہ دبئی گئی, اور وہاں پہ جا کے اس لیڈی کو پتہ چلا کہ اٹ واز آل اسکیم. وہ لڑکا تو وہاں پہ آیا لیکن وہ معاملات کچھ اور ہی وہاں پہ کھل گئے جا کے, اور اس کے بعد وہ باقاعدہ وہ لڑکا اس کو بلیک میل کرنا شروع ہو گیا. اور بعد میں چیز ایک اور شاکنگ جو سامنے آئی وہ یہ تھی کہ وہ جو پیرنٹس جو بنے تھے اس لڑکے کے, وہ ماں کوئی پیسے دے کے ماں بنایا ہوا تھا کسی کو, یعنی ماں کو خریدا ہوا تھا اور پیسے دے کے صرف ایسے ہی وہ ویڈیو کے سامنے بٹھا دیا. اور وہ آپ کو کیا پتہ, آپ کیسے ویریفائی کریں گے کہ اس کی اصل ماں ہے بھی یا نہیں ہے. تو یہ ہو رہا ہے سوسائٹی کے اندر. تو ایسے میں آپ کیسے ریلائبل آپ کے لیے یہ ساری سوشل میڈیا ایپس اور یہ ساری چیزیں ہو سکتی ہیں. تو خدا کے لیے ان چیزوں کو اتنا زیادہ پروموٹ نہ کریں. اور دوسرا, اپنی پسند ٹھیک ہے, اچھی بات ہے, ہونی چاہیے, لیکن اگر آپ کو میکسیمم آپ کی ریکوائرمنٹس پوری ہو رہی ہیں, کوئی ایک دو چیزیں اگر انسان کو نہ بھی ملیں زندگی میں, تو کیا اس کی زندگی نہیں گزرتی؟ کتنے ایسے رشتے ہیں جو صرف اسی وجہ سے نہیں ہوتے یا لیٹ ہو جاتے ہیں, یا وہ بیچاری بچیاں گھر میں بیٹھی رہتی ہیں یا لڑکے گھر میں بیٹھے رہتے ہیں کہ اچھا رشتہ, اس کے بدلے کتنے رشتوں کو ریجیکٹ کر دیا جاتا ہے کہ نہیں وہ بہت اچھا رشتہ تھا, اس کے علاوہ ہمیں کوئی نہیں چاہیے. تو یہ بیسکلی ایک جو مائنڈ سیٹ ہے نا, یہ توڑنا ہے. اور یہ مائنڈ سیٹ بنا صرف ہمارا سوشل میڈیا کی وجہ سے, ان انفلوئنسرز کی وجہ سے. صرف کیا ہے کہ ہم یہ ان کے کپل شوٹ دیکھ کے انسپائر ہو جاتے ہیں, اور بعد کی کہانی ہمیں پتہ نہیں ہوتی کہ کیا ہو رہا ہوتا ہے. تو پلیز خدا کے لیے اپنا یہ جو ایک مائنڈ سیٹ ہے اس کو بدلیں, اس کو چینج کریں, کیونکہ یہ آپ ہی کے لیے زہر ثابت ہو سکتا ہے اور کسی کا اس میں کچھ نہیں جائے گا. اور بہت زیادہ 100,000 آف ایسے کیسز ہیں جو صرف اسی وجہ سے سولوشن یا ریزالو نہیں ہو پا رہے ہیں. کیونکہ ان کا یہی مائنڈ سیٹ تھا. امید کرتا ہوں آپ کو اس ویڈیو سے کوئی نہ کوئی انڈرسٹینڈنگ ملی ہوگی. لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا کریں, رب آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا.